अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सूरह बकरा आयत नंबर 62। सबसे पहले किसके लिए पढ़ेंगे? कॉलून। कालून। कालून के लिए। अब कालून ने वस्साबीना कलमा को कैसे पढ़ना है? वसा वस्वाबीना। वसीना हमजा का जब करके वस्साबीना, शाबाश। और मीम जमा भी पहले क्या कर देंगे? वो अदम सिला। अदम से। हाँ, अदम से पहले, ठीक है। चल। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबीन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون। पूरा को ठहरा ले। इन الذين आमनू, आमनू पे जैसे ही कसर किया तो यहाँ पे तवस्सुत और तवसुत तूल रुक गया। वर्ष का तवसतुल हो गया। आगे वन नसारा, यहाँ पे भी तरतीब बताते जाएं। यहाँ पे वर्ष की ठहरे। तकलीफ का बसरी तकलीफ है। और इसहाक का बस इमाला। हम्म। आपका वर्ष की तकलील बसरी और साहब का माला। इमाला। इमाला। ठीक है, वर्ष वन नसारा पे ही रुक चुके हैं। जी। आगे कानून ने पढ़ा वसाबीना। कानून के साथ वसाबीना पढ़ के कौन आगे चला था? अबू जाफर। अबू जा जाफर अबू जाफर। अबू जाफर, शाबाश। चले, फिर आगे उन्होंने पढ़ा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फलहुम। जैसे यहाँ पे अदम सिला किया तो यहाँ पे कानून का सिला ठहर गया। हाँ, कालून का सिला कालून और अबू जाफर। कालून जाफर और का अबू भी। जाफर। ठीक है, तो कालून का भी। कालून और का इमाम हमजा और मुतवक्किल हो अबू सकता। जाफर। हमजा मुत्तफ़िक को ऐसी की तैसी बराबर। वो साबीना पे सिर्फ अबू जाफर साथ चले थे ना। हो वहां पे ठहर गए तुम्हारा हाँ पूरा। जी, सारी की सारी आवाम पीछे ठहरी हुई है। सो कालून के साथ चली, सिर्फ अबू जाफर आए तो कौन रुक जाएगा कालून के साथ सिला करने के लिए? अबू जाफर रुकेंगे सिर्फ। अबू अबू जाफर। जाफर, शाबाश। सो पहले सिला कसर वअमिल सालिहन फलहुमु अजरुहुमु इंद रब्बिहिमु वला खौफुन अलैहिमु वला हुमु यहज़नून। मैं सिला तवसुत भी साथ जमा कर सकती थी, हमें रोक दिया। वअमिल सालिहन फलहुमु अजरुहुमु इंद रब्बिहिमु वला खौफुन अलैहिमु वला हुमु यहज़नून। इतना क्लियर है? जी जी। बाजी। चलें, अब फिर पीछे जाएंगे। हमने पढ़ा वस्साबीना पढ़ा था मदनियान के लिए, यानी कालून और अबू जाफर के लिए। अब यहाँ पे नॉर्मल पढ़ने वालों में से सबसे तरतीब में सबसे पहला नाम किसका है? मक्की। इमामत की। मक्की का, शाबाश। सो अब मक्की पढ़ेंगे वस्साबीना से। अब मक्की ने जब वस्साबीना पढ़ा, सारी की सारी अवाम उनके साथ चलेगी। जी। हम्म। والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون। अब जब मक्की ने वस्साबीना पढ़ा, सारी की सारी इमाम हाथ पकड़ के साथ चली। लेकिन मक्की ने क्या कर दिया? फलहुमु अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, सिला कर दिया। अब जैसे यहाँ पे सिला किया तो सारी की सारी इमाम यहाँ पे रुक ठहर गई गए। यहाँ पर। यहाँ पे रुक गए। अब मुझे बताएं कुरान की तरतीब में अगला नाम किसका है जो यहाँ से अदम सला इब्ने करेगा? आमिर शामी का। इब्ने आमिर शामी। शाबाश, इब्ने आमिर शामी का। बाकी अब हमर नहीं आ सकते क्योंकि वो ऑलरेडी पीछे खड़े हैं, सही है। जी बाजी। जी। सो इब्ने आमिर शामी फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अब इब्ने आमिर के साथ अगेन सारी की सारी अवाम चली। उन्होंने पढ़ा फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम। कौन रुक गया यहाँ पे? याकूब। इमाम याकूब। याकूब। आगे कोई रुक सकता है? नहीं, नहीं। क्योंकि हमजा ऑलरेडी रुके हुए हैं। हमजा ऑलरेडी पीछे रुके हैं, शाबाश। सो याकूब वला खौफ अलैहिम वला हुम यहज़नून। ये अब हमने वस्साबीन वाले स्टेशन को सॉल्व कर लिया। यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई चीज समझ नहीं आई तो पूछ लें। नहीं आई वो नहीं समझ आ बाजी, आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। आ गया, ठीक यहाँ है। सो तक। सबसे पहले हमने कालून को पढ़ा, कालून के साथ अबू जाफर चले थे। तो सबसे पहले स्टेप में कालून और अबू जाफर सॉल्व हो गए। फिर सेकंड स्टेप में मक्की चले। अब मक्की के साथ सारी की सारी अवाम चली, लेकिन मक्की ने सिला कर दिया तो इब्न आमिर रुक गए, और इब्ने आमिर समेत सारी अवाम। मक्की के बाद हमने इब्ने आमिर को पढ़ा, इब्ने आमिर के साथ सारी की सारी अवाम चली, सबके सब मुआफिक हो गए सिवाय याकूब के, फिर याकूब को पढ़ दिया।
पक्का सबको क्लियर है यहाँ तक? जी जी बाजी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, कभी ऐसा हो ना कि आपको कोई माइनर सी चीज ना समझ में आ रही हो और बाकी सबको आ रही हो, तो फिर भी पूछ लीजिएगा, ठीक है? ज्यादा डांट खाएंगे मुझसे, लेकिन डरना नहीं है मुझसे पढ़ते हुए। नहीं फिर नहीं फिर आप डरा ये भी देती है ये इसके करूंगी ऊपर मैं हम फिर। मेहनत कर इसके ऊपर हाँ हम हाँ, मेहनत करके आते हैं। मेहनत करके आता है, अल्लाह मालिक। हाँ, डराती मैं हूँ, आपने डरना फिर भी नहीं है। हाँ, आप लोग किस चीज से मुझसे डरेंगे? होमवर्क ना करके आने पे मुझसे डरना चाहिए आपको, छुट्टी करने पे मुझसे डरना चाहिए, देर से आने पे मुझसे डरना चाहिए, पेयर ना करने पे मुझसे डरना चाहिए। बाकी अगर हाँ समझाते हुए मैं अगर आपका भी डांट दूं तो उस पर आपने बिल्कुल नहीं परेशान होना, उस पर आपने बहादुर बन जाना है। सही है? जी इंशाल्लाह। ठीक है। अच्छा बाजी, जी जी। ये जो आप बाद में पढ़ाती हैं कॉपी पे तो लिख सकते हैं ना? ये पढ़ने वाला काम सारा हम्म। ये अलाउ नहीं है, क्योंकि ये सारी की सारी वो चीजें जो आपने अपने जहन से सॉल्व करनी है, वरना आपको कभी भी इजरा करना नहीं आएगा। ठीक। ठीक है? फिर चाहे कॉपी हो, चाहे रजिस्टर हो, चाहे कुरान हो, कोई पेज हो, कहीं पे भी इसको लिखना अलाउ नहीं है, क्योंकि अगर आपने ये लिख लिया आपको कभी भी इजरा करना नहीं आएगा, बस फिर सारी जिंदगी बैठे रहेंगे ऐसे ही। और लिटरली ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने सारा सारा लिखा हुआ होता है और फिर अशा सुगरा गुजर जाती है, शकुबरा कर रहे होते हैं, कुछ आ ही नहीं रहा होता। तो अगर आप इबरत का नमूना, इबरत का निशान बनना चाहते हैं तो सौ बिस्मिल्लाह, लेकिन अगर आप वाकई लर्निंग करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो फिर ना लिखें। सही है? ये बेस्ट आइडिया, आपके वाला बेस्ट आइडिया है। हम्म। वो हमारे साथ एक होती थी, हम कुबरा कर रहे थे और हमें तो इजरा आता था क्योंकि हमने कभी लिखा ही नहीं था। अभी इसने पढ़ना है, अभी इसने पढ़ना है, अभी कुरान ये ठहराना है, कुछ कहानी कभी लिखी नहीं थी, तो हमें तो कुछ ही दिनों में इजरा करना आ गया था। उन्होंने पूरा सुगरा मुकम्मल किया हुआ था और वो कुबरा करी थी, और उन्हें इजरा करना नहीं आता था। और मैं उन्हें एक आया पे घंटा डेढ़ दो समझाती थी, उन्हें समझ नहीं आती थी क्योंकि उन्हें आदत बन गई थी लिखने की। वो कहती थी अच्छा मैं लिख रही हूँ, अच्छा मैं लिख रही हूँ। तो ऐसे बंदे को फिर बंदा कुछ भी नहीं सिखा सकता। सही है? सो अपना भला बुरा सोच के जो करना है करें। मैंने आप लोगों को बता दिया कि होगा क्या इसके बदले में। सही है सायरा? ठीक है, अगर खुद सॉल्व करके उसके बाद लिखें वो तो? तो सॉल्व करें, चाहे मुझसे सॉल्व करवा के लिखें, चाहे आपको घंटा डेढ़ लगे सॉल्व करने में, लिखना फिर भी अलाउ नहीं है। ठीक है? मैंने आपको बता दिया है। अब अगर आप खुद आप कहेंगे ना मैंने तो अपना जहन लगा के लिखा है, हम्म। किसी को अमल दखल नहीं है, तो मुझे तो लिख लेना चाहिए। आप हर दफा अपना जहन लगा लें, आपको शुरू में हर दफा जहन लगाने में टाइम लगेगा, लेकिन आपको ऐसे ऐसे जहन लगाने में टाइम नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपने एक दफा लिख लिया तो बस आप उस लिखाई के मोहताज बन जाएंगे। ठीक है? सो लिखाई के मोहताज नहीं बनने देना अपने खुद को। ये इजरा इतना आसान काम है, अगर आप नहीं लिखेंगे तो आप एक डेढ़ पारे में ही दौड़ने भागने लगेंगे, लेकिन अगर आपने लिख लिया तो भाई अगेन मैंने आपको इबरत की निशानी बताई है कि पूरा कुरान खत्म हो जाएगा, आपको ब्रह्म में आ जाएंगे, आपको इजरा करना नहीं आएगा। चले जी, पीछे जाएंगे, वरना सारा सब किसको उठाएंगे? वर्ष इससे हम की उठाएंगे तकलीफ। वर्ष को। वर्ष की तकलीफ। والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم। रोक दो? जी बाजी रोक दे। जी बाजी। ठीक है, अब नेक्स्ट किसका नाम है? बसरी। बसरी। बस ठीक है, कहाँ से था वो सुल्तान है? वो हाँ सॉरी बिल्कुल। यहाँ से। वन वन मतलब नसौरा बदल से के तवसुत माना। था, आमनू पे खड़ा हुआ है। पूरी में ठहर गया ना वो तो। ठीक है, हाँ वो मुमना पूछी थी, उनको बताई थी। चलिए, सो अबू अमर बसरी आएंगे। والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون। चले, अब जब नसारे पे बसरी ने इमाला किया तो साथ साथ कौन चला? असहाब इमाम हमजा। असहाब भी चले ना साथ। अच्छा, अब चले, यानी हमजा के सही और खलफुल आशिर चले। उन्होंने पढ़ा जी वसाबीना मन आमना, साकिर मफसूल पे अदमी सकता किया, तो किसकी हाँ कॉपी जी। रुक जाएगी यहाँ पे? यहाँ खलफ पे की। खलफ खलफ की। खलफ और मुतकवी का सकता। खलफ रुक क्या? जाएंगे। ठीक है, खलफ की दूसरी वजह सकता और मुतवी का सकता रुक जाएगा। राइट? जी जी बाजी। बिल्कुल। अच्छा, आगे उन्होंने पढ़ा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, यहाँ पे अदम सकता किया, तो कौन किसकी वजह चल पड़ी? यहाँ पे खल्लात की वजह चल पड़ी और इमाम हमजा का सकता रुक गया। शाबाश। सकता। ये बात समझ में आई कि इमाम बसरी ने पढ़ा, अबू आमिर बसरी ने वल यौमिल आखिर अदम सकता किया, तो खल्लात की जो दूसरी वजह अदम सकता थी वो मुआफिक हो गई, और जबकि पूरे हमजा का सकता यहाँ पे रुक गया। जी बाजी। जी बाजी इसमें हम ये कह सकते हैं कि क्योंकि खलफ का पीछे भी सकता है और आगे हम्म भी उन्होंने सिर्फ सकता ही करना है,
تو وہ پیچھے ہی رکے ہوئے اور آگے صرف نہیں خلات کا سکتا ہے. نہیں، یہ نہیں کہہ سکتا. کیوں؟ کیونکہ ساکن المفصول پہ خلف کی دو وجوہ ہوتی ہے، ایک عدم سکتا ہوتی ہے، ایک سکتا ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے خلف کی دو کاپیز تیار کی. ایک کاپی آپ نے من آمنہ پہ ٹھہرا دی سکتا کے لیے، لیکن عدم سکتا والی وجہ تو چل رہی تھی نا، جو ساکن المفصول کا عدم سکتا، جی وہ یہاں پہ آ کے آخر پہ یعنی خلف اور خلات دونوں ہی یہاں پہ آ کے رکیں گے، پورا حمزہ رکے گا. سمجھ آیا؟ ٹھیک ہو گیا. جی باجی. چلیں، اور کسی کو کوئی کنفیوژن؟ چلے میں پھر سے پڑھتی ہوں. ابو عمر کو پھر سے ٹھہرواتی ہوں. والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جیسے ابو عمر نے پڑھا والنصارى پہ مالا ساتھ ساتھ کون چلا؟ خلف حمزہ کسائی خلف العاشر. امام حمزہ خلف کسائی خلف العاشر. حمزہ کے صحیح خلف العاشر صاحب چلے. آگے انہوں نے پڑھا من آمنا ساکن المفصول پہ عدم سکتا کیا، تو پورے حمزہ کا عدم سکتا چلا گیا. چل پڑا. اور خلف کی دوسری وجہ رک سکتا اور گیا. متوی کا سکتا. ہاں جی، خلف کی دوسری وجہ سکتا اور متوی کا سکتا. شاباش، یہاں پہ رک گیا. ٹھیک ہے. جی بالکل. جی اچھا، پھر آگے ہے من آمن باللہ والیوم الآخری. اب یہاں پہ جب انہوں نے عدم سکتا کیا تو کس کی وجہ روانہ ہو گئی؟ خلات. خلات کی وجہ خلات کی دوسری وجہ عدم سکتا. اور یہاں پہ رک کون گیا؟ امام حمزہ کو. امام حمزہ حمزہ پورے کا کا سکتا. امام حمزہ کا سکتا رک گیا. آگے وعمل صالحا فلہم اجرہم، میم جمع کے لمبے والا اختلاف وہ ایگزیکٹلی ساکن المفصول کے جیسا ہوتا ہے، لہٰذا اس کو ہم نہیں چھیڑیں گے. ٹھیک ہے. آگے انہوں نے پڑھا ولا خوف علیہم. یہاں پہ کون رک جائیں گے؟ یہاں پہ خلات یہاں پہ دما کے لیے ہم پڑھنے کے لیے. ہاں جی، ہم نہیں یعقوب نہیں، چلنے والے تھے حمزہ کے وہ کیا کہتے ہیں حمزہ کے صحیح خلف العاشر. یعقوب کیسے رک سکتے ہیں؟ یعقوب تو چلے گئے نا پہلے. ہاں، یعقوب تو پہلے ہی موافق ہو گئے تھے. ابو عامر بصری نے پڑھا والنصارى. ٹھیک ہے، ابو عامر بصری کے ساتھ حمزہ کے صحیح خلف العاشر چل رہے ہیں. یعقوب کہاں سے آ گئے؟ ہے نا، یعقوب کا نام کیا ابھی اس وقت لینا مناسب ہے؟ نہیں. ہاں نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ چلنے والے تھے ہی حمزہ کے صحیح خلف العاشر، تو اس میں یعقوب تو نہیں ہے نا. سمجھ گیا؟ صحیح. جی صحیح. ہاں جی، شاباش. تو ہم نے پورے حمزہ کا سکتہ ٹھہرایا تھا. کیا خلات کی دوسری وجہ عدم سکتہ ہم نے لام ال سے روانہ کی تھی؟ جی جی ہاں جی. تو جو خلات کی دوسری وجہ عدم سکتہ روانہ کی تھی وہ کہاں پہ آ کے رک گئی؟ علیہم. علیہم پہ. ٹھیک ہے. باقی سبھی نا محنت کر کے آیا کریں تاکہ آپ لوگوں کا ذہن آہستہ آہستہ لڑنا شروع ہو، کام کرنا شروع ہو. جو محنت کر کے آتا ہے اس کی نظر آتی ہے محنت، اور وہ محنت لکھنی نہیں ہے. ٹھیک ہے سائرہ؟ ٹھیک ہے. میں نے پوچھا چلو. تھا اور بھی کوئی نہیں لکھتا باجی کلاس میں؟ لکھنا بندہ تو نہیں ہے کوئی لکھتا ہے لڑکیوں؟ نہیں. نہیں. ہاں نہیں جی اس میں کا پرنسپل کو بات وہ موقع ہی نہیں ملتا، ہم خود ہی ذہن لڑا لیتے ہیں. ہاں بالکل، لکھنا نہیں ہے. لکھیں گے تو علم رک جائے گا آپ کے پاس سے. سم ٹائم علم کو محفوظ کرنے کے لیے لکھنا پڑتا ہے، اور سم ٹائم عقل کو بچانے کے لیے لکھنا اوائڈ کرنا پڑتا ہے. صحیح ہے. سو قواعد جی لکھیں، نہیں، آپ نے منع اختلافات کیا لکھیں. تھا. ہاں شاباش. یہ ہماری گرامر کی ٹیچر نے ہماری اس چیز میں پریکٹس کروائی ہوئی ہے. اللہ مبارک لہا. سو بس اختلاف لکھیں. ٹھیک ہے، قواعد ضرور لکھیں، لیکن جب اجرا کی باری آئے بس قلم سے آپ نے لاتا تعلق توڑ لینا اس وقت. سورن سارے سے بصری چلے تھے. من عمل پہ خلف کا سکتا، متوی کا سکتا رک گیا. آخر پہ پورے حمزہ کا سکتا رک گیا. اور علیہم پہ کون رک گئے؟ خلات. خلات. خلات رکو. سب سے پہلے خلات کو لے کر آنا ہے. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون. پھر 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 ہم آئیں لائیں گے گے امام حمزہ. امام حمزہ کا سکتا. من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم. روک لوں؟ جی جی. باجی روک لیں. ہاں، پھر پیچھے سے کس کو لے آئیں گے؟ اب ہم لے خلف آئیں گے حمزہ اور متوی کا سکتا. خلف اور حمزہ کا. سو من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اب جیسے انہوں نے علیہم ولا هم يحزنون پڑھا تو کون رک گیا؟ متوی. متوی رک گئے نا. یس. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اور لاسٹ پہ کیا آ جائے گا مد بدل کا؟ توسط اور تو. توسط اور طول. توسط اور طول. ٹھیک ہے. اب جب آپ آمنو پہ توسط کریں گے تو اپنے ہر مد بدل میں توسط کرنا ہے. آمنو، پھر من آمنا، پھر والیوم الآخری. ٹھیک ہے. پھر یہاں پہ بے شک توسط کو روک دیجیے گا.
پھر پیچھے سے طول کو لے آئیے گا اور آخر تک، اور مد بدل کے طول کے ساتھ مد عارض میں طول طول آیا. چلے یہاں تک اس آیا میں کوئی کنفیوژن؟ نو نہیں باجی الحمدللہ کلیئر ہے. چلیں آگے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. وَإِذْ أَخَذْنَا پہ کون رک جائیں گے؟ ساکن یہاں پہ ہو جائیں مفصول ورش امام مفصول ہے. حمزہ ہم، نہیں حمزہ اور ورش طوی. امام حمزہ نہیں رکیں گے، ورش اور متوی اور خلف رکیں گے. خلف شاباش. ٹھیک ہے. ورش کی نقل الحرکہ، خلف کی دوسری وجہ سکتا اور متوی کا سکتا. کیا کیا رک جائے گا؟ کیا پہ خلف کی رکیں گے؟ دوسری وجہ خلف کی دوسری وجہ سکتا اور مطلب سکتا اور جا سکتا. ہاں سیما آپ بولتے بولتے رکیں، بتائیں پورا بولیں سیما. اچھا مومنہ تھی، چلیں جی مومنہ بولیں پورا بولیں. فرش کی نقل الحرکہ، خلف کی دوسری وجہ سکتا اور متطوع شاباش. ٹھیک ہے. سو ورش کی نقل الحرکہ، خلف کی دوسری وجہ سکتا، متوی کا سکتا. رکیا آگے. میثاقکم پہ جیسے عید میں صلح کیا تو سیدھا قانون رک مکی گیا. بضافت قولوں میں کہ بجافہ کا صلح رک گیا. پھر خذوا ما آتیناکم پہ جیسے ہی کسر کیا تو توسط اور توسط طول رک گئے توسط اور اور طول رک آتے گیا. اور اور طول امام کس کا حمزہ رکا؟ امام حمزہ کا. امام حمزہ کا. شاباش. اب پہلے جب آپ توسط کے بعد طول کو پڑھیں گے تو آگے عدم غنہ آ رہا ہے، تو پھر کیا معاملہ ہو جائے گا؟ کہاں پہ؟ پہلے ہم خلف کو پڑھیں گے، ہاں پہلے خلف کو پڑھیں گے اور پھر پھر خلات خلات کو. ہو جائے گی سالو؟ جی باجی. جی جی باجی. ثم باجی ہاں ہاں جی جی جی. فی ہی پہ مکی کا صلہ ہے نا، ما فی ہی. اوہ ہاں یہ میں نے مارک نہیں کرا. بالکل ہے، بالکل ہے، کیوں نہیں ہے. وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. بالکل یہ مارک کر لیجیے گا. ٹھیک ہے. کر جزاک لیا اللہ خیر. مکی کا سے. چلیں آگے. ثم تولیتم، ہاں ثم تولیتم من بعد ذلك. سالو کر لیں گے. جی باجی. ایک فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین. یہ بھی کر لیں گے. جی باجی. آگے ایک بار نا میم بعد ذالک بس ایک دفعہ پڑھ کے بتا ہاں دینا. ادغام ہوگا ادھر من بعد ذلك، اختلاس ہوگا من بعد ذلك. جی ٹھیک. دیکھوں اور میں نے کوئی اختلاف نہ چھوڑوا دیا ہو. نہیں بس یہی تھا، باقی آپ نے سارے لکھے ہوئے. سارے دکھانے. اللہ تعالیٰ خیر کریں. چلیں پھر آگے ہے وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. قرآن کو ٹھہروائے منکم پہ قانون مکی ابو جعفر قالوا کے بجافر. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً پہ را کی ترکیب ترقیق و روک. اور کیا اخفاء رکے گا؟ نہیں رک پیچھے نہیں ٹھہرے. باجی پیچھے ٹھہرا. اور خاصین پہ کون رک جائیں گے؟ زند رکیں گے امام حمزہ. امام حمزہ. سو پہلے ان کی تسہیل خاسین اور پھر حذف خاسین. اچھا ورش کو جب لے کر آئیں گے تو ان کے لیے مد بدل میں کیا کر دیں گے؟ ان کے طول لیے توسط اور کسر. اور طول توسط اور قصر. الٹا لے کے فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. خَاسِئِينَ خَاسِئِينَ. ٹھیک. جی باجی. پھر پیچھے سے پھر لے آئیں گے سیدھا. سلا. سلا لے کے آئیں گے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. اور لاسٹ پہ ابو جعفر. ابو جعفر. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. جی سحر. باجی جو خاصین کریمہ ہے ابو جعفر کے لیے اس میں کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ نہیں ابو پہلے ہم نے جعفر کے لیے نہیں ہے. مستحزئون ہاں پڑھا تھا. مستہزئون نہیں ہے نا. دیکھیں مستہزئون میں اگر آپ دیکھیں حمزہ تھا مستہزئون، حمزہ مضمون تھا اور ما قبل مکسور تھا ہے نا، اور پھر ما بعد واو مدہ بھی آ رہی تھی ہے نا. سو انشاءاللہ ابو جعفر کے صحیح. قواعد آپ لوگوں کو میں کراؤں گی آگے.
جب وہ کریں گے ہم درا کریں گے، درا میں کرا لیں گے، صحیح ہے؟ ٹھیک ہے، بھی اونی میں بھی اس لیے ہم نے نصب کیا تھا کہ ماں قبل کسرا اور ماں بعد واو تھا۔ ہاں جی، چلیں یہاں تک آپ لوگوں کا اجرا والا لیسن کمپلیٹ ہو گیا؟ یہاں تک کسی کو کوئی کنفیوژن؟ نہیں نہیں چلیں اب آگے کا ہم اختلاف لکھتے ہیں۔ جی نیکسٹ آئی نیکسٹ ٹائم اس میں وہ اختلاف پکچر میں نہیں تھی نا، وہ سیم ہی تھی۔ چلیں کون سا ہے پیج نمبر والا ہمارے پاس؟ 10 ہاں جی، فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين، اس میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے، خیر سے صحیح ہے؟ جی جی بجی۔ چلیں اب آگے لکھتے ہیں۔ آئندہ نا میں ایک دفعہ قرآن سے ریڈ کر دیا کروں گی تاکہ ہمارا کوئی اختلاف مس ہوا ہو نا تو ہمارا کور ہو جائے۔ اچھا، وَإِذْ قَالَ موسیٰ، موسیٰ پہ موسیٰ والا اختلاف ہوگا۔ موسیٰ والا موسیٰ والا اختلاف، اختلاف کیا ہوتا ہے؟ موسیٰ والا اختلاف ورش کا ورش ورش کا کا خلوف، خلوف، بصری کی تقلیل، بصری کی اصحاب کا تقلیل امامہ۔ اور اصحاب کا امالہ۔ یس، ورش کا خلو، بصری کی تقلیل، اصحاب کا مالا، لقومہ مد منفصل مد مد منفصل، منفصل، مد منفصل۔ ان اللہ یأمرکم، کس کس کا ابدال ہے؟ فرش صوفی ابو جعفر۔ ورش ورڈ سوسی صوفی ابو ابو جعفر، جعفر، ٹھیک ہے، کیونکہ حمزہ ساکنہ کہاں ہے فاعل کے؟ فا کرنی فا فا کا کلمے میں کیا ہے روٹ لیٹر اس کا؟ حمزہ میم را، امر، امر امر، حمزہ میم را، امر۔ پھر یأمرکم، سلا سلا معلوم ہے کہ ابو جعفر کا۔ ہاں میم جمع کے بعد حمزہ بھی آ رہا ہے، بقرہ یہ بڑے والا اختلاف ہے۔ بڑے والا اختلاف ہے، ٹھیک ہے، میم جمع محموزہ ہے۔ یا یاد ہو گیا؟ اب مجھے بار بار ریپیٹ کروانے کی ضرورت ہے میم جمع محموزہ کا اختلاف؟ نہیں باجی ہو گیا۔ بس ہاں وہ نا میرے سکتے میں وہ ہو جاتا ہے، بھول جاتا ہے مجھے کہ ہاں انشاءاللہ، وہ حمزہ شروع میں بھولتا ہوتا ہے، پھر ایسا ایسا بھولنا بند ہو جاتا ہے کہ قالون کا عدم صلہ، صلہ قصر، صلہ توسط، مکی ابو جعفر کا سیلا صلہ ماکسر، مقصر، قصیدہ صلہ مع مقصر، القصر، ورش کا سیلا سلا معطوف، معطوف، صلہ معطوف، پھر امام حمزہ کا عدم حمزہ کا سکتہ، عدم سکتہ، سکتہ، اور خلف کی دوسری وجہ سکتا سکتہ، سکتہ، اور متوے کا سکتا سکتہ۔ سکتہ۔ اچھا، یا مرو کے رو پہ ایسے ہی ہوگا جیسے باری اکم کے حمزہ پہ ہم نے پڑھا تھا نا، باری اکم، باری اکم، جی سو یا مرو کے رو پہ باری اکم میں حمزہ پہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ یا مرو کے را رو پہ میں ہوگا۔ رو پہ بھی را، اختلاف بنے گا۔ کیا بنا تھا ابو عامر بصری کا؟ ابو عمر بصری کا بن گیا تھا، تو اس لیے بتانا پڑے گا۔ ابو عمر بصری کا ہو گیا تھا اختلاف، وہ ہاں، ابو عامر اس کا بصری کا اسکان، اسکان، اور بصری کا ابو عمر اختلاس۔ بصری کا اسکان اور دوری بصری کی مقدم وجہ اختلاس۔ ہاں ٹھیک ہے، یہ ضرور مینشن کرنے کی، دوری بصری کی مقدم وجہ اسکان، وہ اختلاس، سوری، ٹھیک ہے، سو پورے ابو عامر بصری کا اسکان، یہ ابو عمر بصری کا بنے گا۔ پورے ابو عمر بصری کا اسکان اور دوری بصری کی مقدم وجہ اختلاس، اسکان ٹھیک، ابو ٹھیک ہے بصری رابع؟ کا پورے ابو عمر جی، بصری کا اسکان اور دوری بصری کا اختلاس مقدم وجہ، دوری بصری کا یس، ٹھیک ہے، دوری بصری کی مقدم وجہ اختلاس۔ پھر اختلاس۔ اسے کیسے پڑھیں گے؟ جی کیسے پڑھیں گے پھر اسے؟ بتاتی ہوں۔ جی اچھا، جب اسکان کریں گے تو ہوگا یا مرکم، ٹھیک ہے، یا مرکم۔ اب ایک اور چیز کا بھی دھیان رکھیے گا، یہاں پہ سوسی کا ابدال بھی ہے نا، ہاں جی، جی ٹھیک ہے، جب سوسی کا یا ابدال ہے تو کیسے ہوگا؟ دیکھیں سوسی کے لیے جب پڑھیں گے تو یا مرکم پڑھیں گے، ابدال بھی کریں گے ساتھ میں را کا سکون، یا مرکم۔ جب دوری بصری کو پڑھیں گے تو ان کے لیے کیا آئے گا؟ مقدم وجہ ان کی ان کی اختلاس آ جائے گا۔ اختلاس، اختلاس ہے نا، تو یا مرکم، یا مرکم، اور جب اسکان آ جائے گا تو یا مرکم، یا اچھا، مرکم، ٹھیک ہے باجی۔ ساکن کر دیں گے را کو۔ ساکن کر دیں گے، ٹھیک ہے، پہلے اختلاس اور پھر اسکان، کلیئر ہے بات؟ جی جی باجی، اچھا، اب یہ جیسے میں نے بتایا سوسی کو الگ سے لے کر آنا ہے، دوری بصری کو الگ سے لے کر آنا ہے، یہ بات ذہن میں رکھنے والی ہے، اگین یہ بات لکھنے والی نہیں ہے، جی، یہ تو ٹھیک ہے، ہاں، پھر ان تذبحوا بقرہ، بقرہ پہ وقف کریں تو تائے مربوطہ سے ما قبل کیا آ رہا ہے؟ را، یہ فتحہ، میں سے آ رہا ہے نا، روپ اکھر میں سے را آ رہا ہے، پہلے کے بعد حروف اکھر میں سے را رو آ آ رہا رہا ہے، را آ رہا ہے۔ اب را سے ما قبل دیکھیں، شرط پوری ہو رہی ہے یا بریک ہو رہی ہے؟ ہے، بریک ہو بریک بریک ہو ہو رہی رہی ہے ہے، نا،
जब शर्त ब्रेक हो गई तो फिर क्या होगा? पे फतहा फतहा और भी वाही जाएगा। फतहा। फतहा और इमाला फतह और दोनों इमाला, पड़ेंगे। ठीक है, दोनों वजूद हो जाएंगे। सो किसाई का खुलुफ है बकरा और बकरे। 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 बकरे, ठीक है, बकरे। अच्छा, फिर कालू तत्तखिदुना, कौन सी मद है? मद है मुनफसिल। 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 वुजुआ का इख्तिलाफ में भी लिखवाती हूँ। फिर काल अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना, साकिनुल मफसूल। साकिन मफसूल। हाँ जी, नकल करके दिखाएं कैसे होगी। अना अना कूना। हम्म, अनाकूना। शाबाश, अन अन। अकूना मिनल जालिन। फिर काल उदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा ही, जब वक्फ करेंगे तो याकूब का हाय सकता बन जाएगा, मा ही यह वक्फन, ठीक है। क्या बनेगा? याकूब का वक्फन हाय सकता, याकूब का है सकता। ठीक है। मा ही यह कैसे, हिया। माहिया। ठीक है। हुआ और हिया पे जब वक्फ करते हैं ना तो इनका बनता है। और भी काफी कलमात होते हैं, मुशिया मुशद्ददा पे होता है, हुन्ना हिन्ना पे होता है, आएंगे साथ साथ बताती जाऊंगी। तो हुआ और हिया पे जब भी वक्फ करेंगे तो याकूब का क्या बनेगा? सकता। हाय माहिया सकता। सकता हाय हाय सकता सकता, ठीक है, हाय सकता, क्या बोलेंगे इसको? हाय हाय सकता। सकता। हाय सकता। फिर قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر، वो फारिजुन भी रह गया, फारिदुन व यहाँ पे अदम अदमी गुन्ना। अदमे अदमे गुना। गुना, और फिर बिकरुन पे बिक उन। बिकरुन पे जाओगे? रा मफ्तूहा या मदूमा से मा कबल कसरा मुत्तसिला या या साकिना है तो ठीक का कायदा तरक्की कर रहा। तरक्की करा, यस, ठीक है। आवानुम बैन ज़ालिक, फिर फफ़अलू मा तुअमरून, वक्फन कितने लोग इब्दाल कर देंगे? यहाँ पे इमाम हमजा भी शामिल हो जाएंगे। इमाम हमजा भी शामिल हो जाएंगे। हाँ इमाम जी, हमजा। तो ओवरऑल 4 लोग, वर्ष उसके अबू जाफर और साथ में इमाम हमजा। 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 फिर क़ालू उदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा लौनुहा, पे कुछ भी नहीं है। क़ाल इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बक़रतुन सफ़राउ, मद फाकिहुन। मद मुत्तसिल। मुत्तसिल। मद मुत्तसिल, फ़ाक़िअ लौनुहा तसरुन नाज़िरीन, कुछ भी नहीं है। अच्छा, आगे एक आय और कर लेते हैं, कुछ भी नहीं है उसमें। क़ालू उदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा हिय इन्नल बक़रत तशाबह अलैना व इन्ना मद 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 मुनफसिल, इंशाअ मद मुत्तसिल। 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 और शाह और जा पे क्या इख्तिलाफ होता है? शाह पे होगा ना, इमाम वर्ष का तवस्सुत तूल भी होगा। हाँ वो तो है, मद मुत्तसिल है तो तवसुत वाले तवसुत करेंगे, तूल वाले तूल करेंगे। शाह और जा, जाए पीछे, जा आ। जा इब्ने और शाह। ज़कवान हाँ ये इब्ने है आय नंबर ज़कवान 20 में। फल आखिर का इमाला। हाँ जी, ठीक है, आय नंबर हाँ 20 में जी। जाके देखें क्या है। इब्ने ज़कवान हमजा, इमाम हमजा खल्फुल आशिर का इमाला। हाँ जी, इब्ने ज़कवान हमजा खलफुल आशिर का इमाला, दो मिनट देखो। ठीक है। हाँ। जा आ लिखा था मैंने, पता नहीं कब। सारा कुछ मैंने करवा दिया, सिर्फ मैंने हुजुआ का बताना है आपको। चलिए हुजुआ का लिखें। पूरे कुरान में जहां पे भी हुजुआ आएगा, ठीक है, एक ही दफा लिख लें ताकि फिर मुझे बार बार ना करवाना पड़े। जहां पे भी हुजुआ कलमा आएगा, नॉर्मल सिर्फ हफ्स ने पढ़ना है, ठीक है, नॉर्मल सिर्फ किसने पढ़ना है? आपने। हाँ ठीक है, हफ्स ने पढ़ना है नॉर्मल। जी। पहला इख्तिलाफ, ठीक है, हफ्स का हो गया हुजुआ। फिर हमजा और खलफुल आशिर का बन जाएगा हुज़आ, हम्म। ठीक है, इमाम हमजा और हो खलफुल आशिर पढ़ेंगे हुज़आ। वाव को हमजा में चेंज कर देंगे, हुज हाँ, जा को साकिन भी करेंगे, ठीक है, जा को साकिन किया और वाव की जगह हमजा पढ़ दिया, हुज़आ। ठीक हो गया। और हमने पढ़ा हुज। था जब भी साकिन हर के बाद हमजा, चाहे उसी कलमा में आए चाहे अलग कलमा में आए, तो मुतवई सकता करें। मुतवी सक्ता क्या कहते हैं, करेंगे? ठीक है। सो मुतवई का हुज आ सक्ता हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे हुज वाले पॉइंट पे मुतवई क्या कर देंगे? सकता लिखे हैं। हाँ रुक, मैं कलर चेंज करके लिखती हूँ ताकि ये याद रहे बात। तो ये खलफुल आशिर के साथ होंगे है ना, मुतवी। मुतवई के खलफुल आशिर के शागिर्द है ना, जी जी। ठीक है। सो हमजा और खलफुल आशिर ने कैसा पढ़ना है? हुज हमजा और खलफुल आशिर ने कैसा पढ़ना है? हुज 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 और मुतवई क्या कर देंगे यहाँ पे? तभी सकता। सकता। सक्ता कर यहाँ देंगे, पे सकी कर हुज देंगे।
ठीक है, यानी अब हुज अन बोलने तो ज्यादा मुनासिब है। हमजा और खलफ आशिर पढ़ेंगे हुज अन, हमजा और खलफ आशिर कैसा पढ़ेंगे? हुज अन अन। और हफ्स ने कैसा पढ़ना है? हुजू वन, हफ्स ने कैसा पढ़ना है? हुजु हुजु वन वन अब मुझे बताएं, ये कलमा वसलन आ रहा है या ये कलमा वक्फन आ रहा है? वक्फन आ रहा ये है। वक्फन आ वक्फन रहा है। आ रहा है। अब देखिए, हमजा के लिए है हुज अन। जब भी इमाम हमजा किसी हमजा वाले कलमा पर वक्फ करते हैं तो उसमें फिर उसमें तब्दीली भी होती है। तब्दीली हो जाती तब्दीली है। आती है। इसका मतलब है वसलन तो हमजा के लिए हुज अन होगा, वक्फन कोई ना कोई तब्दीली आनी चाहिए। जी जी। सो जी इसमें ये वक्फन पढ़ेंगे हुजा, यानी हु जन, मतलब वक्फन हो जाएगा हुजा, एक नकल हो जाएगी, और फिर हो जाएगा हुजवा। हुजा, हु, बट जा ये के भी तो। हुजा में मतलब ये दो जबर में साथ आएगा। वो वक्फन तो दो हु- जबर अलिफ से बदल जाते हैं ना, सो हुजा और हाँ हुजवा। मतलब ठीक जा है। पे हम जबर वाली, आप ऐसे कह रहे हैं ना, हुजा। हाँ, हुजा और हुजवा। स्क्रीन को देखे ना मैंने कैसे लिखा है। हुजवा, अच्छा अच्छा, मैंने स्क्रीन को, मेरे पास स्क्रीन आ रही है, मैं देख नहीं रही, मैं लिख रही हूँ। ठीक है। सो वक्फन, ये जो हमने पढ़ा है हुजा और हुजवा, ये इमाम हमजा का वक्फन है। लेकिन वसलन वो कैसे पढ़ते हैं? आ, वक, आ, हुज हुज आ हुज अन। वक, वक्फन आ, वसलन तो हुज अन बनेगा ना, दो जबर भी पढ़े जाएंगे, वसलन पढ़े। वसलन कैसे पढ़ेंगे अन इमाम हमजा? हुज हु, अन हुज अन हुज अन। और वक्फन कैसे पढ़ेंगे इमाम हमजा? हुजा, हुजा हुजवा। हुजवा। ये हमने दोनों हम्म। वजह पढ़नी है जी इसकी। जी, दोनों वजह पढ़नी है। ठीक है, बोल देती हूँ अगर क्या है नकल। ये वाला हुजा नकल हुई है, और हुजवा यहाँ पे इबदाल किया आपने, हमजा को वाव से बदला है। ये इंशाल्लाह जब जी वक्त हमजा हिशाम कराऊंगी ना तो आप देखिएगा। अच्छा वो चले, हाँ, ये क्लियर है इन दोनों का। जी जी बाजी। जी बाजी। अब बाकी सारे के सारे कुरान पढ़ना है हुजू अन। ठीक है, बाकून हम्म, ने कैसा पढ़ना है? हुजू अन। बाकून ने कैसा पढ़ना है? बाकुने हुजु हुजू, अन अन हम्म। हुजू, बाकुने का रूप हुजु निशान। अन हाँ ठीक है, यानी हफ्स ने हुजू वन पढ़ना है और बाकून ने कैसा पढ़ना है? हुजू अन, अन अन। चलिए, ये हो गया ओवरऑल हुजून का इख्तलाफ। ये याद कर लीजिएगा, याद हो जाता होता है इजीली। हफ्स के लिए नॉर्मल हो गया, हमजा और खलफ आशिर के लिए हुज अन बना वसलन। लेकिन चूंकि हम हमजा के लिए वक्फ करें तो उनके लिए हुजा और हुजवा, हुजा और हुजवा। हुजवा हुजवा। और मुतवी का सकता भी आ जाएगा, हुज कैसे? हुज हुज, आ आ, हुज आ और बाकून के लिए हो जाएगा हुजू बाकून के लिए कैसा हो जाएगा? हुजू आ, हुज हुजु आ हुजू चलिए, बस यहीं वैसे तक बाजी आप। एक पूछूं एक चीज जी जी यहाँ जी पे। जी। जी जी। मुतव्वी का जो सकता होगा वो वक्फन ही है ना, वो वक्फन में ही आ रहा है नहीं, ना। मुतवी का सकता हो असलन वक्फन मैटर नहीं करता होता। ठीक है, आप मिला के पढ़े ठीक तब है भी उनका पढ़ेंगे नहीं। जैसे अगर आपने वक्फ ना किया, यहाँ पे कहाँ आया, यस, अगर आपने मिला के पढ़ लिया तो आप पढ़ेंगे क़ालू अतत्तखिज़ुना हुज़ अन क़ाल अऊज़ु बिल्लाह, ये नहीं आप पढ़ेंगे। चाहे आप वक्फ कर ले तब भी पढ़ेंगे क़ालू अतत्तखिज़ुना हुज़ सही। ठीक है। अगर हम इधर वक्फ कर लेते हैं हुजवा पे तो यहाँ पर हम फिर हमजा की सिर्फ वक्फन कंडीशन पढ़ेंगे। जी, और और आपने खलफुल वक्फ आशिर करना है, का ठीक है, फिर क्या क्योंकि वक्फ का करना निशान लगा हुआ है तो बस वक्फ कर लें। सही। है? और खलफुल आशिर का। कल फ्लाश का वसन वक्फन एक ही जैसा। ठीक है ठीक है चलें, और किसी ठीक को है। कोई कंफ्यूजन तो पूछ लें, शाबाश। नहीं, ठीक है, बस नहीं। यहीं तक आप लोगों का लेसन है।